अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सेशन खादरी आपका होस्ट। वीवर्स, BBN न्यूज़ चैनल के 28 अगस्त बरोज़ हफ्ता सैटरडे के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मकदम करता हूं। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है सुर्खियां। साबिक IPS ओहदेदार अमिताभ ठाकुर को लखनऊ पुलिस ने किया गिरफ्तार। मरकज़ी वज़ीर नारायण राणे ने जन आशीर्वाद यात्रा का रत्नागिरी से किया आगाज़। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। लखनऊ पुलिस ने साबिक IPS ऑफिसर अमिताभ ठाकुर को गिरफ्तार कर लिया। इस दौरान मज़ाहमत पर उन्हें बुरी तरह पेश आते हुए ज़बरदस्ती धकेल कर साथ ले गए। वाज़ेह रहे कि वाराणसी में एक लड़की ने रुकन पार्लियामेंट अतुल राय पर 2019 में रेप का केस दर्ज करवाया था। 2020 में मुलजिम MP अतुल राय के भाई ने लड़की पर धोखाधड़ी ब्लैकमेलिंग का केस दर्ज करवाया था। लड़की ने उस वक्त अपने फेसबुक लाइव में अमिताभ ठाकुर समेत कई पुलिस एहलकारों पर उसे फंसाने का इल्ज़ाम आयद किया था। बाद में लड़की ने खुदकुशी कर ली थी। बता दें कि अमिताभ ठाकुर को सरकार ने वक्त से पहले रिटायर्ड कर दिया था। हाल ही में उन्होंने गोरखपुर से चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के खिलाफ इंतखाब लड़ने का भी बबांग दहल ऐलान किया था। उनकी गिरफ्तारी पर ख़ानदान बरहम और परेशान है। वाज़ेह रहे कि उनका शुमार UP के होनहार पुलिस अफसरों में किया जाता था। सेंट्रल मिनिस्टर नारायण राणे ने जन आशीर्वाद यात्रा का 2 दिन आराम के बाद आगाज़ कर दिया। गुज़िश्ता दिनों वो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे पर नाजेबा, गैर अखलाकी व गैर शाइस्ता रकीक रिमार्क पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। ताहम रिहाई के 2 दिन बाद बज़रिए हेलीकॉप्टर रत्नागिरी पहुंचे, जहां उन्होंने अपनी जन आशीर्वाद यात्रा का आगाज़ किया। शिवसेना और BJP के दरमियान लफ्ज़ी जंग का सिलसिला हनूज़ जारी है। उन्होंने शिवसेना व दीगर पर तंज़ किया और शिवसेना को इत्तबा दिया कि वो शिवसेना की कारकर्दगी से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। तो वहीं दूसरी जानिब शिवसेना ने अपने रद्द-ए-अमल में दावा किया कि उनके पास भी उनकी कुंडली दस्तयाब है। तेलंगाना के वज़ीर IT KT रामाराव ने मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अपोजिशन पार्टियों को इंतबाह दिया कि वो हमारे सब्र का इम्तिहान न ले। न्यूटन की थ्योरी के मुताबिक एक्शन का इक्वल और अपोजिट रिएक्शन होता है। उन्होंने अपोजिशन व दीगर पर तनकीद करते हुए कहा कि वो हुदूद से तजावुज़ न करे, वरना उन्हीं उसी तर्ज पर जवाब दिया जाएगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि पार्टी की सालगिरह के मौके पर रियासत भर में पार्टी परचम कुशाई तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। इसके अलावा चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव दिल्ली में पार्टी ऑफिस का संग बुनियाद रखेंगे। वज़ीर IT KT रामाराव और सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने चंचलगुड़ा में वाक़े पली गोडेसिलू में तकरीबन 24 करोड़ 19 लाख रुपए की लागत से 9 मंजिला पर मुश्तमिल 288 डबल बेडरूम मकानात टू डिग्निटी हाउस का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर डिप्टी स्पीकर पद्मा राव, वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, वज़ीर एनिमल हस्बेंड्री T श्रीनिवास यादव, रुकन पार्लियामेंट प्रशांत रेड्डी, मेयर ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन गदवाला विजय लक्ष्मी, डिप्टी मेयर मोतेश्री लता शोभन रेड्डी, रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला, रुकन असम्बली खैरताबाद नागेंदर, रुकन काउंसिल अमीनुल हसन जाफरी, रुकन काउंसिल रियाजुल हसन आफंदी, सुरभि वानी देवी, कारपोरेटर छौनी डिवीज़न मोहम्मद अब्दुल सलाम शाहिद, कारपोरेटर अबरार मुहिद्दीन, कारपोरेटर मोहम्मद शफीक, कारपोरेटर आजमपुरा व ओल्ड मलकपेट इस्तिफादा कुंदगान के अलावा अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। तेलंगाना में असातिज़ा के पोस्टों की रीडिज़ाइनिंग के अमल का इख्तिताम हुआ। इस अमल के तहत सरकारी स्कूल्स में HM और असातिज़ा के पोस्टों को रियासती हुकूमत ने मल्टी जोन में तब्दील कर दिया है। स्कूल असिस्टेंट पोस्ट को जोनल सतह पर शुमार किया जाता था, जिसे हुकूमत ने ज़िले पोस्ट में तब्दील कर दिया। सरकार और पंचायती टीचर्स के लिए अलहदा कैडर में कोटा मुकर्रर किया गया है। इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी तेलंगाना सोमेश कुमार ने 3 GOs जारी किए। महकमे मौसमियात ने रियासत तेलंगाना की बेशतर अजला में आइंदा 3 दिनों के दौरान हल्की और मूसलाधार बारिश की पेश क़यासी की है। खलीज बंगाल में हवा के कम दबाव के सबब आंध्रा, साहिली उड़ीसा और तेलंगाना के कई मुकामात पर अगले 3 दिनों तक बारिश के इम्कानात हैं। महकमे मौसमियात की पेश क़यासी के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान हैदराबाद, विकाराबाद, महबूबनगर, नागर कर्नूल, वनपर्ती, नारायणपेट, जोगुलंबा गदवाल में हल्की और मूसलाधार बारिश के इम्कानात पाए जाते हैं। सदर ऑल इंडिया सूफी उलमा काउंसिल हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन खादरी ने सदर नशीन तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम और तेलंगाना के वज़ीर एनिमल हस्बेंड्री T श्रीनिवास यादव की जानिब से कवाड़ीगुड़ा में वाक़ थत्तरे शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के औकाफ़ी कब्रस्तान की अराज़ी पर डबल बेडरूम्स मकानात की तामीर के ज़िम्मन में किए गए दौरे पर शदीद बरहमी का इजहार किया और इसे मंशा वक्त के ख़िलाफ़ करार दिया।
انہوں نے TRS حکومت کو عذاب الہی سے تشبیہ دی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ TRS کی نظر اب مسلمانوں کے قبرستان پر مرکوز ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ TRS انتخاب سے پہلے مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کا دم برتے نہیں تھکتی، جبکہ حقائق اس کے برعکس رہے، اور کہا کہ ریاستی حکومت مسلمانوں کا مسلسل استحصال کرتی چلی آ رہی۔ انہوں نے وزیر ٹی سرینواس یادو کو حدود سے تجاوز نہ کرنے کی تلقین کی۔ حکیم صوفی سید شاہ محمد خیر الدین خادری نے اس سلسلے میں مزید تفصیلات سے واقف کروایا۔ تو میں TRS سرکار سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا مسلمانوں کو الاٹ کرنے کے لیے قبرستانوں کی ہی زمین جو ہے نا بچی ہوئی ہے، آپ کی نظر میں کھٹک رہی ہے؟ اس سے پہلے جیا گوڑے کے قبرستان کے لیے یہی حربہ استعمال کیا گیا، لیکن جب اس کے لیے احتجاج کیا گیا تو بعد رہے، اور اب کواڑی گڑے کے قبرستان میں وہی کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اور وزیر افزائش مویشیان ٹی سرینواس یادو صاحب، جو اپنے آپ کو کل بہت 30 مار خاں بتا رہے تھے کہ میں 30 سال سے حفاظت کر رہا ہوں، ہمارے ٹی سرینواس صاحب، آپ ذرا اپنے اوقات میں رہیے آپ، اور اگر آپ حفاظت کرتے تو وہاں پر اس زمین پر کوئی مکان ناجائز نہیں بنتا تھا۔ یہ آپ کی سراسر جھوٹ ہے، اور آپ کے دل میں جو مسلمانوں سے دشمنی ہے وہ آشکار ہو رہی ہے۔ آپ نہیں چاہتے کہ بازو میں جو ڈبل بیڈ روم تعمیر کیے گئے ہیں اس میں مسلمانوں کو دیا جائے، اور یہ قبرستان کی زمین کا شوشہ چھوڑ کر مسلمانوں کے حق کو آپ جو نا ختم کرنے کی آپ کی یہ سازش ہے، اور در پردہ آپ کی سازش نہیں بلکہ TRS سرکار کی یہ سازش ہم کو کھلی نظر آ رہی ہے۔ اور یہ TRS سرکار اب اتنی گر چکی ہے کہ قبرستانوں کو بھی جو ہے نا یہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب مسلمانوں کو بیدار ہونے کی ضرورت ہے۔ ایک وقت وہ آنے والا ہے کہ جب ہم کو دفن ہونے کے لیے 2 گز زمین باقی نہیں رہے گی۔ اگر ہم KCR کے جھوٹے وعدوں کے اوپر یقین کرتے ہوئے ہم انتظار کرتے چلے جائیں تو ہمارے مساجد اور یہ قبرستانوں کا یہ نام و نشان مٹا سکتے ہیں، اور ہر طرح سے یہ مسلمانوں کو پسماندہ کرتے جا رہے ہیں۔ ریاست تلنگانہ کے BJP پریزیڈنٹ بنڈی سنجے کی پرجا سنگراما یاترا کا آج بروز ہفتہ 28 اگست چار مینار بھاگیہ لکشمی ٹیمپل سے آغاز ہوا۔ قبل ازیں بنڈی سنجے نے اسٹیٹ BJP آفس نامپلی میں خصوصی پوجا کی۔ اس دوران تلنگانہ BJP امور انچارج ترن چگ نے پارٹی ہیڈ کوارٹر میں جھنڈی دکھا کر پرجا سنگراما یاترا کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر مرکزی وزیر جی کشن ریڈی، MP اروند، DK ارونا، OBC مورچہ لکشمن، MLAs، کارپوریٹرز، پارٹی قائدین، کیڈر کے علاوہ دیگر کی کثیر تعداد موجود تھی۔ دوروں میں پارٹی قائدین و دیگر بھی شرکت کریں گے۔ آج اور کل سٹی میں پد یاترا جاری رہے گی۔ روزانہ 10 کلومیٹر پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات اور مسائل سے واقفیت حاصل کریں گے، وہیں ریاستی حکومت کی ناکامیوں کو عوام میں پیش کریں گے۔ عادل آباد ضلع کلکٹر سکتا پٹنائک نے پریگننٹ لیڈی کے علاج میں ہو رہی تاخیر پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے فوری رمس ہاسپٹل پہنچ کر تفصیلات سے واقفیت حاصل کی، جس پر دواخانے کے ذمہ داروں نے مؤثر علاج کا تیقن دیا۔ اس دوران کلکٹر عادل آباد سکتا پٹنائک نے دواخانے کے ذمہ داروں سے بات کرتے ہوئے تفصیلات سے واقفیت حاصل کی اور اسٹاف و دیگر سے متعلق ضروری اقدامات کا تیقن دیا۔ اس دوران دواخانے کے ذمہ دار نے بتایا کہ موجودہ حالات میں سیزنل امراض، ڈینگو و دیگر کے مریضوں کا اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ بیڈز کی قلت سے انہوں نے واقف کروایا۔ اس دوران انہوں نے ویٹنگ پر رکھے گئے مریضوں کا خصوصی خیال رکھنے کی ضلع کلکٹر نے ہدایت دی۔ قومی سطح پر کورونا کے کیسز میں کچھ اضافہ درج کیا گیا ہے۔ مرکزی وزارت صحت کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تقریباً 46,789 پازیٹیو کیسز کا اندراج ہوا اور تقریباً 509 متاثرین کی موت واقع ہوئی۔ صرف اکیلی ریاست کیرلا میں کل ایک دن میں 32,000 سے زائد کووڈ کے پازیٹیو کیسز درج کیے گئے اور تقریباً 170 افراد کی موت واقع ہوئی۔ عوام کو چاہیے کہ وہ کورونا سے محفوظ رہنے کے لیے نہ صرف ویکسین لیں بلکہ کووڈ پروٹوکول پر عمل کریں۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ اب ہمیں اجازت دیجیے۔ ویورز، عالمی، قومی اور ریاست کی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN نیوز چینل۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹس، سبسکرائب ضرور کریں، وہیں سے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔